मुझ पर इतना यकीन नहीं था कि मैं उनकी बेटी को खुश रख पाऊंगा या हमेशा यूं ही चाहता रहूंगा। इसलिए उन्होंने निकाह के वक्त मुझसे बेटी के नाम पर घर, जेवर और कुछ जमीन लगवा ली थी, ताकि कल कलां को मैं उनकी बेटी को छोड़ भी दूं तो उनकी बेटी के पास सर छुपाने को जगह हो और कमा कर खाने के लिए कुछ ना कुछ जमीन तो हो, क्योंकि तब मेरे जहन में उनकी बेटी को छोड़ने का ख्वाब ख्याल भी नहीं था। तो इसलिए मैंने हर वो चीज खुशी खुशी उसके नाम लगा दी। मेरी सोच यही थी कि जो कुछ उसका था वो मेरा भी था। मगर कहते हैं ना कि आने वाले वक्त का किसी को पता नहीं होता। बिल्कुल ऐसे ही मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही वाकया पेश आ गया। अचानक से मेरी मोहब्बत नफरत में बदल गई। मेरी सब तदबीरें मुझ पर ही उलट पड़ने लगीं। मैंने जो हर चीज बीवी के नाम लगवा रखी थी, उस वक्त को पछताने लगा। अब अगर मैं बीवी को तलाक देता तो मेरे हाथ से हर चीज निकल जाती जो मैंने अपनी बीवी के नाम लगा रखी थी। इसलिए मुझे उसे जान छुड़ाने का एक ही तरीका नजर आया, वो भी इस सूरत में कि मेरी बीवी किसी ना किसी तरह से मर जाए। अब मैं अपनी बीवी कत्ल करके जेल भी नहीं जाना चाहता था, और मेरी ये भी ख्वाहिश थी कि मैं किसी ना किसी तरह अपनी बीवी से जान छुड़वा लूं। इसके लिए मुझे कोई और हल नजर ना आया, तो मैंने उसको तंग करना शुरू कर दिया। उसको मुख्तलिफ जराए से इतनी अजियत दी कि वो तंग आकर मौत को गले लगा ले। लेकिन फिर भी मैं अपनी ख्वाहिश में कामयाब ना हो सका। मेरी बीवी का नाम जवेरिया शहबाज था। वो इंतहा की खूबसूरत और खूबसीरत लड़की थी। मैं उसे मोहब्बत का दावेदार था, लेकिन उसने कभी मेरी तरफ शादी से पहले नजर उठाकर नहीं देखा था। मेरा घराना चूंकि मुआशरी तौर पर मजबूत था, जब मैंने अपने घर वालों के सामने अपनी मोहब्बत का इजहार किया तो उन्होंने मुझे सपोर्ट किया और मेरे लिए रिश्ता मांगने मेरी महबूबा के घर चले गए। जब उन्होंने मेरी महबूबा से मेरे मुतालिक पूछा तो मेरी महबूबा ने किसी किस्म के जज्बात का इजहार ना किया और अपनी रजा को वालिदैन की रजा के सुपुर्द कर दिया। अपने माली हालात को देखते हुए और अपने हसब नसब के हिसाब से मुझे यकीन था कि यह रिश्ता मुझे मिल जाएगा। लेकिन मेरी हैरत की इंतहा न रही जब मुझे देने से इनकार कर दिया गया। मैंने वालिदैन के सामने रोना धोना शुरू कर दिया तो मेरे वालिदैन मेरी जिद के आगे हार गए और उन्होंने मेरी महबूबा के घर वालों को उनके करीबी रिश्तेदारों के जरिए प्रेशराइज करना शुरू कर दिया, यहां तक कि उन्होंने रिश्ते के लिए हां करवा ली। और यूं मेरी महबूबा रुखसत होकर मेरे घर आ गई। अपनी तरफ से उसके वालिदैन ने खूब तसल्ली की कि उनकी बेटी को आने वाले वक्त में किसी किस्म की कोई परेशानी ना हो, और तब अपनी महबूबा की मोहब्बत में जो चीज भी उसके वालिदैन कहते गए मैं करता गया। उस वक्त मुझे अंदाजा नहीं था कि आने वाले वक्त में मेरा ये अमल मेरे लिए कितना बड़ा पछतावा बन जाएगा। हुआ कुछ यूं है कि चंद माह पहले मैं और मेरी बीवी मोटरसाइकिल पर कहीं जा रहे थे। रास्ते में हमारा एक्सीडेंट हुआ और एक्सीडेंट होने की वजह से मेरी बीवी का एक बाजू ज़ाय हो गया। जब वो एक बाजू से महरूम हो गई तो ना सिर्फ उसका हुस्न कम पड़ गया, बल्कि वो घरेलू काम काज के काबिल भी ना रही। घर में काम काज के लिए मुलाजमीन तो मौजूद थे, लेकिन बीवी का सेहतमंद होना इसलिए भी जरूरी था कि हमारे खानदान में मुख्तलिफ पार्टीज के मौके पर मियाँ और बीवी एक साथ जाते हैं और दोनों की एक साथ तस्वीर भी वहां बनवाई जाती हैं। लेकिन अब जब मेरी बीवी एक बाजू से माजूर थी
تو مجھے اس کے ساتھ کھڑے ہوتے ہوئے بھی شرم آتی تھی۔ اب میں اپنی بیوی کو چھوڑ کر دوسری شادی کرنا چاہتا تھا، اور اس بیوی کے ہوتے ہوئے میرے ساتھ کوئی اور لڑکی شادی کرنے کے لیے راضی نہیں ہو رہی تھی۔ میں اپنی بیوی کو طلاق نہیں دے سکتا تھا، کیونکہ طلاق کی صورت میں کثیر دولت میرے ہاتھ سے نکل جاتی۔ مجھے اور کوئی صورت نہ ہوئی تو میں نے اپنی بیوی کو اذیت دینا شروع کر دیا۔ اس وقت میری بیوی ہاتھ سے معذور ہو چکی تھی۔ اسے بھی پتا تھا کہ اگر میں یہاں سے نکالی گئی، دھتکاری گئی، تو میرے پاس کوئی اور ٹھکانہ نہیں ہوگا۔ اس کی بھی خواہش تھی کہ کسی نہ کسی طرح اس کا گھر بنا رہے، اس لیے وہ میری اذیت سہتی رہی اور گھر چھوڑ کر نہ گئی۔ میں بھی بیوی کو طلاق نہیں دے سکتا تھا، اس لیے اذیت دیتا رہا تاکہ تنگ آ کر وہ خود ہی اپنی زندگی کا خاتمہ کر لے۔ لیکن میرے لاکھ اذیت دینے کے باوجود بھی میری بیوی نے خودکشی نہ کی، تو مجبوراً مجھے اس کی جان لینا پڑی۔ میں نے اپنی طرف سے بیگم کی جان لینے کا جو محفوظ ترین راستہ چنا، وہ کچھ یوں تھا کہ میں نے اپنی بیوی کو کچھ نشہ آور ادویات پلائیں۔ جب وہ ہوش حواس سے بیگانہ ہو گئی تو اس کے جسم کو مضبوطی کے ساتھ بستر پر باندھ دیا اور لوہے کی ایک زنجیر کو اس کے جسم اور بازو کے ساتھ لپیٹ کر الیکٹرک تار سے جوڑ دیا اور اسے بجلی سپلائی سے منسلک کر کے کرنٹ چالو کر دیا۔ یوں الیکٹرک کرنٹ لگا کر اس کی جان لے لی۔ اس کی جان لینے کے بعد اس کے جسم کو رسیوں سے آزاد کر دیا، زنجیر کو کھول دیا، اس کی لاش کو اٹھا کر الیکٹرک بورڈ کے قریب رکھا اور اس کے پاس استری کی ننگی تار رکھ دی، تاکہ اوپر سے آنے والے ہر شخص کو یہی لگے کہ یہ کچھ نہ کچھ بجلی کا کام کر رہی تھی اور اسے کرنٹ لگ گیا ہے۔ اس کے بعد خود گھر سے باہر نکل گیا، اور جب میری والدہ نے اس کی لاش کو دیکھا تو انہوں نے رونا پیٹنا شروع کر دیا۔ میری والدہ کی آواز سن کر سارا محلہ اکٹھا ہو گیا۔ لوگوں نے ڈاکٹر کو بلایا۔ ڈاکٹر نے اس کی موت کی تصدیق کر دی۔ ڈاکٹر سے پہلے میں خود اس کی موت کی تصدیق کر چکا تھا۔ اس کے بعد مجھے بھی اطلاع دی گئی اور میری بیگم کے گھر والوں کو بھی اطلاع کر دی گئی۔ میری بیگم کے گھر والے مجھ پر مشکوک ہو گئے اور انہوں نے پولیس کو بلا کر مجھ پر شک کا اظہار کر دیا۔ جب لاش کا پوسٹ مارٹم کروایا گیا تو اس میں سے نشہ آور ادویات پلائے جانے کا انکشاف ہو گیا۔ پولیس نے مجھے گرفتار کر کے جب مجھ پر 3rd ڈگری کا ٹارچر کیا تو میں نے اپنا جرم مان لیا، اور آج میں جیل میں قید ہوں۔ جیل کے اندر مجھے سب سے غلیظ ترین بیرک میں رکھا گیا ہے۔ یہاں ہر وقت ایک عجیب سی گھٹن رہتی ہے۔ میں نے اپنی بیوی سے جان چھڑانے کے لیے اس کی جان لی تھی، لیکن آج میری خواہش ہے کہ کاش ایک بار، صرف ایک بار میری بیوی زندہ ہو کر آئے اور میری خیریت پوچھے، مگر اب ایسا ممکن نہیں ہے۔ شروع میں میرے گھر والوں نے کوشش کی کہ میری ضمانت ہو جائے۔ انہوں نے میرے کیس کی پیروی بھی کی، لیکن آخر کار انہوں نے بھی چھوڑ دیا۔ اس وقت میں اپنے رب کے رحم کے سہارے پر اپنی سزا پوری کر رہا ہوں۔ لیکن جب کسی کو اپنا جرم بتاتا ہوں اور ساتھ یہ بتاتا ہوں کہ میں رب کریم کے سہارے پر ہوں، تو لوگ مجھے بتاتے ہیں کہ تم نے رب کی مخلوق پر رحم نہیں کیا، تو رب تم پر کیسے کرے گا رحم؟ لوگوں کی یہ بات سن کر میں رو پڑتا ہوں، اور حیرت کی بات یہ ہے کہ میرے آنسوؤں پر بھی
किसी को कोई रहम नहीं आता, मगर मैं आप सब लोगों को ये नसीहत करना चाहता हूं कि जिससे आप निकाह करते हैं ना, उसे बने ताल्लुक को आप सारी जिंदगी निभाने का अहद करते हैं। और जिंदगी के किसी भी मोड़ पर कोई भी हादसा पेश आ सकता है, आप या उसमें से कोई एक बीमार हो सकता है, कोई एक माजूर हो सकता है, तो इस सूरत में दोनों को हक नहीं पहुंचता कि दूसरे को छोड़ दे, बल्कि छोड़ने के नाम पर उसकी सांसें छीन ले। मैंने ये जुर्म किया और मेरा खुदा गवाह है कि अगर आज मुझे मौका मिले तो मैं ऐसा गुनाह करने के मुतालिक सोचूं भी ना, मगर चूंकि मैं तो ये गुनाह कर चुका हूं, लेकिन आप लोग आज भी इस गुनाह से पाक हो। मेरा आपको यही मशवरा है कि कभी भी ऐसा जुल्म और गुनाह ना करना। दोस्तों, ये थी जेल में पड़े अपनी मौत का इंतजार करने वाले एक कैदी की कहानी, जो अपनी कहानी में आप सबके लिए एक बहुत बड़ी नसीहत रखता है। मेरा फर्ज था आप सब तक उसका पैगाम पहुंचाना, सो मैंने अपना फर्ज निभाया। अब आपने इस कहानी से क्या सीखा, ये आप पर मुनहसर है। अपनी राय का इजहार कमेंट्स में जरूर कीजिएगा। मिलते हैं एक नई कहानी के साथ।